मरकज़ के ज़ेर एहतमाम खत्ता जम्मू कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इंतखाबात के नताइज सामने आने के साथ ही जम्मू कश्मीर में फिर से सियासी रहनुमाओं का रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। वही जम्मू कश्मीर को हासिल खुसूसी आइनी हैसियत के खात्मे के बाद फिर से एक बार अपनी पार्टी के रहनुमा अल्ताफ बुखारी साहब ने वज़ीर आज़म हिंद से मुलाकात की और फिर से वो मसाइल उनके सामने रखे जो जम्मू कश्मीर के अवाम को दरपेश है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है अपनी पार्टी के नायब सदर व सीनियर सियासी रहनुमा गुलाम हसन मीर साहब। मीर साहब, आपका खैर मकदम है। फिर से एक बार आपकी आपकी पार्टी की अल्ताफ बुखारी साहब की मुलाकात हुई वज़ीर आज़म हिंद से। ये उम्मीद है कि जम्मू कश्मीर के जो मसाइल है अवाम को 5 अगस्त के बाद दरपेश मसाइल 2019 5 अगस्त के बाद उनका इजाला किया जाए, तो हम ज़मीनी सतह पे ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, जब आप ये कहें कि अल्ताफ साहब का दूसरी बार प्राइम मिनिस्टर से मिलना, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। पिछली बार जब हम मिले थे उस वक्त जब यहाँ सारा जम्मू कश्मीर के हालात जमूद के शिकार हो चले थे, कोई आवाज़ नहीं उठती थी, कोई सहारा नहीं लग रहा था। उस वक्त जो अपनी पार्टी के साथी हैं वो मिले, उन्होंने कहा कि हमें उठना है, आवाज़ उठानी है लोगों के मसाइल के हल करने के लिए। उस वक्त 3 इशूज सबसे बड़े इम्पॉर्टेंट थे जो लोगों के जहनों को मफलूज किए हुए थे। एक ये था कि उनको लग रहा था आर्टिकल 370 के हट जाने से डेमोग्राफिक चेंज हो जाएगी, नौकरियां ख़त्म हो जाएंगी, ज़मीनें ख़त्म हो जाएंगी, स्टेटहुड तो ख़त्म हो गई। ये 4 मसले थे जिनका जहनों पर बोझ था और सारा कुछ ठप हो चला था। लेकिन जब अपनी पार्टी वजूद में आई और प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर से मिले, तो आप देख रहे हैं कि ग्राउंड लेवल पर तब्दीली आ गई। पहली बार जब प्राइम मिनिस्टर से मिले तो डेमोग्राफिक चेंज में के बारे में प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से स्टेटमेंट आया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कोई ऐसी बात नहीं है कि जिससे जम्मू कश्मीर की आबादी का तनासुब बिगड़ा जाएगा, लिहाजा जम्मू कश्मीर के लोगों को इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं। ये बड़ी बात थी। आपको शायद ये ज़्यादा जानकारी होगी, जब कॉमन मैन के साथ बात उस वक्त करते थे तो उसके जहन में ये बड़ा ही तशवीश था, नौजवान इससे बड़े परेशान थे। जी मीर साहब, 4 मसाइल की आपने बात की। 4 मसाइल क्या ज़मीनी सतह पे ये हल हुए? चाहे नौजवानों की बेरोजगारी की आर्टिकल बात कीजिए ना, एक एक इशू का। दूसरा इशू था नौजवानों में इस किस्म की परेशानी थी कि यहाँ पर चूँकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है, लेकिन साथ ही जो भी गवर्नमेंट जॉब्स थी वो ओपन मेरिट के लिए हो गई थी ऑल इंडिया लेवल पर। आपको याद होगा हाई कोर्ट में कुछ क्लास 4 असामियाँ निकली थी, तो एडवर्टाइजमेंट निकली थी, तो पहली एप्लीकेशन जो आई थी वो बिहार की आई थी। तो किस तरह फ्रस्ट्रेट हमारा नौजवान हुआ था जब हमने कहा कि जम्मू कश्मीर की सरकारी नौकरियां जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए महफूज होनी चाहिए, तो गवर्नमेंट ने वो डोमिसाइल लॉ निकाला। आप देख रहे हैं पिछले इन महीनों में कितनी तकर्रियाँ हुई। ये तकर्रियाँ तो सिर्फ जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए हुई, ये हमें देखना चाहिए कि तो ये कंट्रीब्यूशन है। इसी तरह ज़मीन के बारे में आप कह रहे हैं कितनी तशवीश थी। आप देख रहे हैं कि 100% एग्रीकल्चरल लैंड जो है वो एग्रीकल्चरल लैंड सिर्फ एग्रीकल्चरिस्ट जो जम्मू कश्मीर के हैं उनके ही माबेन उसकी ट्रांजैक्शन हो सकती है। क्या ये प्रोटेक्शन नहीं मिली उस चीज़ की? तो हम इंडस्ट्रियल पॉलिसी भी आई जिसपे लोगों को खदशा ला रहा है। मैं आप इसी तरह शेख साहब के वक्त में 1978 में कानून बना जिसमें इंडस्ट्रीज के लिए आप लैंड 90 ईयर्स के लिए लीज दे सकते हैं। अब इंडस्ट्रियल पॉलिसी आ गई, उसमें सिर्फ 40 ईयर्स लीज रखा गया है। तो ये देखना है कि जो खदशात हमारे थे वो खदशात नहीं। जब हम उस वक्त प्राइम मिनिस्टर से मिले, यहाँ का तिजारत सारा कुछ ठप हो चला था। हमने वहाँ उस वक्त एक पैकेज, इकोनॉमिक पैकेज की डिमांड की, इकोनॉमिक पैकेज भी आ गई। फिर इंडस्ट्रियल पैकेज की डिमांड की, इंडस्ट्रियल पैकेज भी आ गई। तो एक कहेंगे कि हालात जो रुक चुके थे, हालात ने मोमेंटली पॉजिटिव की तरफ, नेगेटिव की तरफ नहीं। इसके बाद अब अगर हमारे अल्ताफ साहब हमारी पार्टी के प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर से मिले विद दिस होप कि
اگر ہمیں جموں کشمیر کے لوگوں کو آگے لینا ہے، ترقی کے راستے پر لینا ہے، خوشحالی کے راستے پر لینا ہے، تو اس میں گورنمنٹ آف انڈیا کی سپورٹ کی ضرورت ہے، گورنمنٹ آف انڈیا کی دشا کی ضرورت ہے، اور گورنمنٹ آف انڈیا از بینگ ہیڈڈ بائی دا پرائم منسٹر. سو پرائم منسٹر سے مل کر یہ اتنی جلدی الطاف صاحب کو ملاقات دینا، یہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ پرائم منسٹر جموں کشمیر کے لوگوں کی طرف دلچسپی دکھا رہا ہے، اور ہم اس کا فائدہ اٹھا کر جموں کشمیر کے لوگوں کے ذہنوں سے ایک تو وہ شبہات دور کریں گے، جو ان کو خوف کا ماحول ان کے ذہنوں پر بٹھایا گیا ہے، اس خوف کے ماحول کو دور کریں گے. دوسرا، جو یہاں پر بہت سی مجبوریاں ہیں، سختیاں ہیں، خرابیاں ہیں، ان کو ان کی وساطت سے دور کر سکیں گے، اور میں اس کو ایک اچھا قدم سمجھتا ہوں. جی میر صاحب، اسی چیز کو لے کے میں آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا. اسٹیٹ سبجیکٹ اب چینج ہوئی ڈومیسائل میں، تاہم آپ نے کہا تھا کہ اس کی بھی ہم نے وزیر اعظم ہند سے بات کی، اور اس کے باوجود جو قید میں نوجوان ہے وادی کشمیر میں، ابھی بھی کچھ لوگ وہاں پہ، آپ نے کہا تھا کہ ان کو بھی رہا کیا جائے گا. آپ کا مطالبہ تھا آپ کی پارٹی کا. کیا زمینی سطح پہ یہ کام چاروں ہوئے جو وزیر اعظم ہند سے وہاں پہ کیوں نہیں ہوئی؟ یہ تو میں کہتا ہوں. مثلا آپ نے کہا کہ دوبارہ میں جس وقت ہم اس وقت پرائم منسٹر سے ملے، ہوم منسٹر ملے، ذرا فگرز نکالیے اس وقت کتنے لوگ بند تھے. یہ پالیٹیشنز جو آج ہمارے خلاف بول رہے ہیں، یہ سارے اس وقت بند تھے، اور ان کا ہمارے طرف سے خفیہ طور پر رابطہ یہ تھا کہ خدا را کچھ کرو، ہم کو چھڑاؤ. آج تو شاید پالیٹیشن چند ایک ہوں گے اگر ان کو کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں بند ہوں گے، یا اسی طرح جو ملٹنسی ایکٹیویٹیز میں پی ایس اے کے تحت بہت کم تعداد ہے. ہمارا مطالبہ ہے گورنمنٹ آف انڈیا سے، ہم کوشش کریں گے کہ کوئی بھی پی ایس اے کے تحت بند نہیں ہونا چاہیے. پی ایس اے ان لیٹر اینڈ اسپرٹ شوڈ بیکم نان ایگزسٹنٹ. جی لگاتار اپنی پارٹی میں جوائننگ ہو رہی ہے، آپ کے دفتر میں جموں ہو یا سری نگر میں جوائننگز ہو رہی ہے. کیا آگے اپنی پارٹی کا منشور رہے گا؟ جس طرح سے مخالفت کی جا رہی ہے حزبی اختلاف جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں کہ اے اور بی ٹیم میں فرق نہیں ہے، اب جو جوائننگ ہو رہی ہے یہ مرکزی سرکار دباؤ کر رہی ہے چند پولیٹیکل پارٹیز کو، اور وہ مجبور ہو رہے ہیں اپنی پارٹی میں جانے کے لیے. دیکھیے مجھے بتا، آج میں یہاں جموں آفس میں تھا، سینکڑوں لوگ جو سامبا ایریا سے تعلق رکھتے وہ آئے، انہوں نے جوائن کیا. ناگروٹا سے مہیلا ونگ ساری ہمارے پاس آئی. ان کو کن کی زور زبردستی تھی؟ آپ دیر اون وہ آتے ہیں کیونکہ اپنی پارٹی نے جو صاف بات کہی کہ ہم سچی سیاست کریں گے، غلط سیاست نہیں کریں گے، ہم وہی کہیں گے جو کچھ کر سکیں گے. اس کے کچھ ٹائم تو لگتا ہے ریچ آؤٹ میں، یہ بات نیچے لوگوں کے ذہنوں میں جا رہی ہے. جس شخص کی دماغ میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے، وہ چاہتا ہے اپنی پارٹی کو مضبوط کرنا اور اپنی پارٹی کے ساتھ آتا ہے. آخری سوال، جہاں سیاسی جمود کی آپ نے بات کی، جب اپنی پارٹی کا وجود آیا تاہم اب سیاسی سرگرمیاں شروع ہونے لگی. یونین ٹیریٹری، مرکز کے زیر اہتمام خطہ جموں کشمیر میں اگر اسمبلی کے انتخابات ہوتے ہیں تو کیا آپ یونین ٹیریٹری میں انتخابات لڑنے کے لیے تیار ہو؟ دیکھیں میں سیدھی سی بات بتاؤں، اپنی پارٹی کا یہ ماننا ہے، اپنا موقف یہ ہے کہ اسٹیٹ ہوڈ فوری طور جموں کشمیر کو ریسٹور ہونا چاہیے اور الیکشنز ہونے چاہیے. ہمارا یہ ماننا ہے، مطالبہ بھی ہے مرکزی سرکار سے کہ اسٹیٹ ہوڈ کو پہلے دیجیے، اس کے بعد الیکشن کیجیے. یہ ہمارا مطالبہ ہے، اور پارٹی اسٹینڈز فار اٹ. لیکن اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اس میں تو کیا نہیں پارٹیسپیٹ کریں گے؟ کون نہیں پارٹیسپیٹ کرے گا؟ یہاں کی ہر کوئی جماعت پارٹیسپیٹ کرے گی، بھلے ہی پوسٹرنگ کچھ کرے. میں آپ کو یہاں بیٹھ کے یقین دلاتا ہوں کوئی بھی پارٹی الیکشن سے دور نہیں رہے گی. شکریہ جی بات کرنے کے لیے. یہ تھے ہمارے ساتھ سینئر سیاسی رہنما و نائب صدر اپنی پارٹی غلام حسن میر صاحب، جنہوں نے صاف طور پہ کہا کہ ہم انتخابات لڑنے کے لیے تیار ہیں، تاہم ہمارا موقف ہمیشہ یہی رہے گا کہ پہلے ریاست جموں کشمیر کا درجہ بحال کیا جائے. ای ٹی بھارت اردو کے لیے جموں سے میں محمد اشرف.